अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदलीब। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर आज क्या हुआ, बहुत ही अनहोनी होगी आप कह सकते हैं। बड़े बड़े झटके लगे, अहम तरीन इंकशाफात सामने आए। 16 जो बड़े नाम थे उनमें से कोई एक भी क्यों नहीं था अदालत के अंदर। फिर वो उनमें कुछ वकील भी शामिल थे, उनमें आबिद साकी साहब एक बड़ा नाम है, लेकिन वो खुद वकील होने के बावजूद भी एक दूसरा वकील करना पड़ा। कौन कौन अदालत में पेश हुआ। जज साहब ने तो एक तरह से कह सकते हैं आप बिल्कुल झाड़ू फेर दिया। इस तरह से उन्होंने जो है वो इनिंग्स को खेला। सबकी तकरीबन सुबकी हुई। सलमान अकरम राजा साहब जो है वो एक बड़ा नाम है, आपको पता है। वो इससे पहले भी नवाज शरीफ साहब के केसेस में पेश हो चुके हैं, एक बड़े वकील हैं। वो आज पेश हुए। उन 16 बड़े बड़े तजियाकार जिनका हमने आपको रात को बताया था, जिनमें नजम सेठी साहब से लेकर गरीदा फारूकी साहिबा तक, वो सारी एक पूरी सीरीज शामिल है। वो तमाम लोग जो थे, जो बड़े ही मुतासर हुए थे नवाज शरीफ साहब की स्पीचेस को टीवी पे नहीं दिखाया जा रहा था उस सिलसिले में। तो आज जब वो अदालत में उनके वकील पेश हुए तो जैसे आपने पहला सवाल ये पूछा कि आप लोग किसके लिए रिलीफ मांग रहे हैं। उन्होंने कहा जी हम अदालत में जो है वो हम अवामी मफाद के लिए रिलीफ मांग रहे हैं। अदालत ने इससे बड़ा हैरानकुन जो है वो हैरानगी का इजहार किया कि आप बताएं कि एग्जीक्यूटिव के मामलात में जो है वो ये अदालत कैसे मुदाखलत कर सकती है। हमने तो बहुत पहले से ये चीज़ वाज़े कर दी थी। हमने मुशर्रफ केस में ये वाज़े कर दिया था कि हम जो है वो हुकूमती जो अहकामात होते हैं उसमें हम इंटरवीन नहीं कर सकते। और फिर मुशर्रफ केस के बाद जो है वो यही हुआ कि बहुत ज़्यादा जो लोग थे उनका जो हमारा जो अदालती निज़ाम है उससे जो है वो उनका एतमाद उठ रहा है। सियासी मसाइल की वजह से बहुत ज़्यादा अदालतें जो है वो उन पर तनकीद आती है, उनको क्रिटिसाइज़ किया जाता है। और हमने पहले ये बताया था कि मुशर्रफ जो है वो इश्तिहारी है, और उस केस में हमने बहुत सारी चीज़ें वाज़े कर दी थी, और उसके बावजूद भी आप लोग आ गए। लेकिन आप लोग आखिर चाहते क्या हैं। फिर उन सलमान अकरम राय साहब ने बताया जी कि हम ये चाहते हैं कि नवाज शरीफ साहब की जो स्पीचेस है उनको दिखाया जाए। तो इस पर अदालत ने कहा जी कि ये जो ताल्लुक है इसका ये पार्लियामेंट के साथ है या ये एग्जेक्टिव के साथ है, लेकिन पेमरा में आप लोग क्यों नहीं गए। जो पेमरा का जो एक सेक्शन है 31, उसके तहत आपने कोई अपील दर्ज नहीं की, कोई अपील दाखिल नहीं की पेमरा में। पेमरा इसको जो है वो सुन सकता है। लेकिन आप हमें ये तो बताएं कि इससे मुतासर कौन हो रहा है। नवाज शरीफ साहब की और इसहाक डार साहब की जो स्पीचेस या उनकी जो तकारीर हैं जो वो जहर उगलते हैं रियासत पाकिस्तान के खिलाफ, फ्रेज जहर उगलने वाला मैं अपने आप से ऐड कर रहा हूँ, ये अगर टीवी पे नहीं चल रही है तो इससे कौन मुतासर हो रहा है। इस पे आप हमें बताएं कि कौन मुतासर हो रहा है। और ये नहीं हो सकता कि आम इंसान के लिए अलग कानून हो और ख़ास लोगों के लिए अलग कानून हो। हमारे सामने तो यही जो दो नाम हैं जो इश्तिहारी हैं। एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात जो कि सबसे ज़्यादा जो आज की इस पूरी समात में जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ गालिबन वो इश्तिहारी का था, और कई बार ये लफ्ज़ रिपीट होता रहा कि हमारे सामने जो नाम है ये तो इश्तिहारी हैं। और इनमें आप हमें अगेन ये बताएं कि इनमें कौन मुतासर हो रहा है। क्या नवाज शरीफ मुतासर हो रहे हैं, क्या इसहाक डार मुतासर हो रहे हैं, या कोई टीवी चैनल या कोई मीडिया चैनल जो है वो इससे मुतासर हो रहा है। अगर जो भी मुतासर हो रहा है वो पेमरा में क्यों नहीं गया। दरख्वास्त गुजार मुतासर हो रहे हैं। इस पे सलमान अकरम राजा साहब ने जवाब दिया कि सर हम जो दरख्वास्त गुजार हैं, जो 16 बड़े सहाफ़ी हैं, वो इसमें सबसे ज़्यादा मुतासर हो रहे हैं। इस पे उन्होंने कहा जी कि आखिर आप लोग चाहते क्या हैं, कि क्या अदालत किस तरह से ये फैसला करे कि अदालत जो है वो इश्तिहारी जो मुल्ज़मान होते हैं उनकी तकारीर को जो है वो नशर करने की इजाज़त दे। एक शख्स जो है वो इश्तिहारी डिक्लेयर करार दे दिया जा चुका है, और उसका कौमी शनाख्ती कार्ड तक जो है वो ब्लॉक कर दिया गया। और आप फिर ये बात करते हैं कि आप उनकी जो है वो तकारीर चलाने की इजाज़त दें। और ये कैसे अलग अलग कानून हो सकते हैं। परवेज़ मुशर्रफ का हमने दिया, और वो उसके बाद हमने बहुत सारी चीज़ें वाज़े कर दी थी। फिर अदालत ने एक और बड़ी इंपॉर्टेंट जो चीज़ थी यहाँ उठाई कि एक जो इश्तिहारी है उसने खुद अदालत से रुजू क्यों नहीं किया। एक इश्तिहारी जो है उसने खुद पेमरा से जो है वो खुद रुजू क्यों नहीं किया। आप इससे जो है वो कैसे मुतासर हो सकते हैं। पेमरा जो है वो हमने तो ये हुक्म दिया कि किसी भी इश्तिहारी की स्पीच जो है वो नहीं दिखाई जा सकती, चूँकि पूरी दुनिया में इश्तिहारी जो होते हैं उनके लिए कवानीन हैं। और हमने तो ये नहीं कहा कि उसकी जो खबर है वो नहीं चले। हमने तो सिर्फ ये कहा है कि उसकी जो तकारीर होंगी वो लाइव नहीं दिखाई जा सकती। अदालत ने एक और बड़ी इंपॉर्टेंट जो चीज़ थी उसको वाज़े किया कि देखिए जो इश्तिहारी होता है ये बड़ा एक सीरियस मैटर है।
آپ عدالت کو مطمئن کریں کہ کیا جو ایک اشتہاری ہے وہ عدالت میں آئے گا تو اس کو ریلیف دیا جا سکتا ہے یا اس کو کس لیول کا ریلیف دیا جا سکتا ہے۔ پھر یہ بھی سوال کیا گیا عدالت کی جانب سے کہ جو اشتہاری جو ہے وہ متاثر ہوا ہے وہ خود عدالت کیوں نہیں آیا۔ یہ آپ اس بات کی وضاحت کریں کہ ایک اشتہاری جو ہے وہ وہاں سے بیٹھ کے بات کرتا ہے، وہ خود عدالت نہیں آتا، اور کیا ہم اگر آج نواز شریف صاحب کی جو سپیچ ہے اس کو چلانے کی اجازت دے دیتے ہیں، ہم اس بات کو الاؤ کر دیتے ہیں، تو کیا پھر یہ چیز جو تمام اشتہاری ہوں گے، جتنے بھی اشتہاری ہیں، وہ کیا یہ سب ان کے حقوق کی بھی بات نہیں ہو جائے گی؟ پھر کیا یہ تمام جو آپ درخواست کر رہے ہیں یہ ان اشتہاریوں پہ بھی لاگو نہیں ہوگا؟ پھر اس پہ سلمان اکبر راجہ نے کہا جی کہ میں تو جو ہے وہ اپنے جو کلائنٹ ہوں گے ان سے یہ بات پوچھ کے بتاؤں گا، اور پھر عدالت نے کہا جی کہ جو اشتہاری ہیں اس کے لیے قانون ہے، اور اس ملک کے اندر بے شمار اشتہاری ہیں۔ اور امپورٹنٹ جو چیز تھی انہوں نے واضح کی کہ کسی بھی میرے خیال میں یہ اس پوری سماعت کا جو اہم ترین جو جملہ تھا، جو اس پوری سماعت کا آپ کہہ سکتے ہیں کہ خلاصہ ہے، وہ یہ ہے کہ کوئی غیر قانونی آرڈر بھی اگر کوئی ادارہ پاس کرتا ہے، یہ بات کیا ہے کہ اگر یہ 16 صحافی، یہ 16 بڑے تجزیہ کار یہ سمجھتے ہیں کہ پیمرا نے نواز شریف صاحب کی جو سپیچز ہیں ان پہ پابندی لگا کر کوئی غیر قانونی آرڈر دے دیا ہے یا یہ غیر قانونی آرڈر ہے، تو اشتہاری کے پاس یہ حق بھی نہیں ہے کہ کوئی اشتہاری اس غیر قانونی آرڈر کو بھی چیلنج کر سکے۔ یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے۔ یہ اس جملے کا تعلق نواز شریف صاحب کے جو انٹائر جو کیس ہیں جتنے بھی کورٹس میں اس کے ساتھ ہے۔ سب سے پہلے وہ آئیں، وہ اپنے آپ کو عدالت کے اندر پیش کریں، وہ جب خود عدالت میں پیش ہوں گے تو اس کے بعد چیزوں کو ڈیسائیڈ کیا جائے گا، لیکن سب سے پہلا ان کے اوپر جو داغ ہے، جو دھبا ہے، وہ یہ ہے کہ یہ جو اشتہاری ہونے کا ان کے ساتھ جو ایک ٹائٹل جڑ گیا ہے، جس کی نوعیت اتنی سنگین ہے کہ کوئی اشتہاری اگر کوئی غیر قانونی آرڈر بھی ہے، اس کو اب کہتے ہیں پرائما فیشی میں، بادیو نظر میں اگر کوئی غیر قانونی آرڈر ہے، ایسا آرڈر جس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے، اس کو بھی چیلنج نہیں کر سکتا ایک اشتہاری۔ اور نواز شریف صاحب کے حوالے سے یہ بات بھی سامنے آئی کہ ان کا جو قومی شناختی کارڈ ہے وہ بھی بلاک کر دیا گیا ہے۔ تو یہ بڑی ہی امپورٹنٹ بات تھی، بڑی شاکنگ بات تھی۔ اور اس کے بعد پھر سلمان اکبر راجہ صاحب کی جو تیاری تھی وہ اتنی زیادہ نہیں تھی، اور شاید وہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے ہوں گے کہ اتنے جو سنگین طرح کے جو ہے وہ ان کو سوالات کا سامنا کرنا پڑے گا، اور اس طرح سے یہ کیس جو ہے وہ اس نوعیت اس طرف چلا جائے گا۔ یوزلی جو ہے وہ یہ کہ جو چیف جسٹس صاحب ہیں، جسٹس اطہر من اللہ صاحب، وہ بڑے ہی اس چیز کے قائل ہیں، انہوں نے خود اس بات کی جو ہے وہ یقین دہانی کروائی۔ 12 ہم نے متی اللہ جان کیس میں بھی دیکھا کہ وہ آزادی اظہار رائے کے بڑے قائل ہیں، اور وہ اس چیز کو خود بہت زیادہ سپورٹ کرتے ہیں کہ ہونی چاہیے۔ انہوں نے خود اس بات کا اندیا دیا کہ یہ ہر شخص کا بنیادی حق ہے، لیکن اس کے پیرامیٹرز طے ہوں گے کہ کیا ایک اشتہاری جو ہے اس کو وہ پروٹوکول دیا جا سکتا ہے، کیا اس کے وہ حقوق ہیں، کیا اس کے ساتھ بھی اسی طرح کا ہی سلوک کیا جا سکتا ہے۔ آج اگر یہ چیز سیٹ ہو جاتی ہے تو پھر یہ ساری چیزیں الطاف حسین کی، جیسے میں نے رات کو آپ کو کہا تھا کہ ان کے لیے بھی بات صادق آ جائے گی، پچھلے جتنے اشتہاری ہوں گے وہ بھی اپنے حقوق کی جو ہے وہ بات کریں گے۔ یہ بات ہمیشہ رہی ہے پاکستان کی عدالتی تاریخ میں کہ نواز شریف چاہے وہ اشتہاری ہوں، چاہے وہ ایکسکاؤنٹر ہوں، جو بھی ہوں، ان کے لیے کوئی الگ سے بنا دیا جاتا ہے۔ پاکستان کی تاریخ میں ایسا کبھی بھی نہیں ہوا تھا کہ ایک شخص پاکستان کی عدالتی جو جورسڈکشن ہے اس سے باہر چلا جائے علاج کے لیے، وہ اس کے اوپر کیسز ہوں، وہ جیل کے اندر بند ہو، لیکن ایسا کچھ ہو جائے کہ وہ اوور نائٹ عدالتوں سے اس کو جو ہے وہ چھٹکارا ہو جائے، اس کو جیل سے چھٹکارا ہو جائے، اور وہ پاکستان سے بھی باہر چلا جائے، اور وہ باہر بیٹھ کر پھر اس طرح کی بات کرے۔ تو نواز شریف صاحب کے لیے تو شاید یہ بات اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھی کہ ان کو عدالتوں سے بڑا ریلیف ملتا رہا، یہ بات تو بڑی پرفیکٹ آتی ہے کہ ان کے لیے کچھ جو ہے وہ قانون کے باہر سے بھی کوئی چیز جو ہے وہ مینیج کر لی جاتی ہے۔ پتہ نہیں اب کیا ہوگا، 16 دسمبر تک اس کیس کی سماعت جو ہے وہ گئی ہے۔ سلمان اکبر راجہ صاحب جو ہے وہ ان کی میگین تیاری نہیں تھی، انہوں نے تیاری کے لیے وقت مانگا عدالت سے۔ یہ بڑی امپورٹنٹ چیزیں تھیں، آپ کے سامنے ہم نے رکھی، ہمیں اجازت دیجیے، خدا حافظ۔